आदाब नाजरीन, मैं रियाज मलिक आप सभी का खैर मकदम करता हूँ हमारी ख़ास पेशकश सफ़र हज में। और नाजरीन, आज हम मौजूद हैं हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली शहर में। इस साल दिल्ली स्टेट हज कमेटी के ज़रिए तकरीबन 1400 लोग हज के लिए रवाना हो रहे हैं। दूसरी जानिब अगर हम बात करें दिल्ली इम्बरकेशन पॉइंट के ज़रिए हज पे जाने वाले लोगों की तादाद की, तो ये तादाद है तकरीबन 12,500। तो आइए दोस्तों, बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में। हिंदुस्तान के सदर मुकाम शहर दिल्ली के मोहल्ला तुर्कमान गेट में वाक़ ये खूबसूरत और कदीम इमारत दिल्ली हज कमेटी की है। ये इतना मुबारक और मुक़द्दस सफ़र है जिसकी तमन्ना हर मुसलमान किया करता है, लेकिन ये सादत सबको नसीब कहाँ। दिल्ली में वाक़ हज हाउस और इंदिरा गांधी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर वाक़ हज टर्मिनल में आज़मीन हज को वो तमाम सहूलियात फ़राहम करने की कोशिश की गई है जिनसे उनका सफ़र आसान हो और उस मुक़द्दस मुकाम पर पहुंचने के बाद उनको किसी भी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह जिसका सारी ज़िंदगी इंतज़ार रहता है वो घड़ी आन खड़ी हुई है और 16 तारीख से हमारे हुज्जाज जा रहे हैं दिल्ली, यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब और चंडीगढ़। हमें जो कोटा मिला था 1363 का मिला था, अब हमारा 1400 से ऊपर हो गया है, जिसमें हमारे महरम केस, हमारे सरकारी कोटा, ये सब हमें मिल रहा है। और 9000 दरख्वास्तें आई थी और बाकी लोग अभी भी लाइन में उम्मीदें लगाए हुए हैं कि मैं किस तरह से अल्लाह ताला का और उसके महबूब का घर के दीदार कर लूँ। हमने दिल्ली को 6 जोनों में बांटा था। हर जोन के हिसाब से दिल्ली ईस्ट दिल्ली, नॉर्थ दिल्ली, न्यू दिल्ली, आउटर दिल्ली, साउथ दिल्ली, इस तरह से हमने किया था और उनमें हमने हर तरह से ट्रेनिंग दी। और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, मैं तो मुझे यूपी, गुलावटी, सिकंदराबाद, बुलंदशहर, गढ़, मलेरकोटला, सब जगह मुझे जाके लोगों को बताने का मौका मिला। और मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, सब मेरे मेहमान हैं जो कहीं से भी आ रहे हैं, यूपी के किसी कोने से आ रहे हैं, दिल्ली से आ रहे हैं, सब मेरे मेहमान हैं। अल्लाह के मेहमान हैं तो मेरे भी मेहमान हैं। सिक्योरिटी आपने देखी है, क्योंकि जिस तरह के चैलेंज थे, सारी एजेंसियाँ लगी हुई हैं, 22-23 एजेंसियाँ हैं जिनके साथ हम यहाँ मिलकर काम करते हैं, तो सब लोग कोऑपरेट करते हैं। पुराने लोग हैं, हम भी पुराने, 7-8 साल का तजुर्बा है, तो ये तो मीटिंगें वगैरह पहले ही 2 महीने पहले हो जाती हैं और सारा सिस्टमेटिक काम चलता है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ GMR का, जो एयरपोर्ट अथॉरिटी है, कस्टम का, इमिग्रेशन का, CISF का, दिल्ली पुलिस, यहाँ आपने कैंप देखा, ट्रैफिक पुलिस का यहाँ देखा आपने, यहाँ पर जितने आपने देखे वज़ू खाना वगैरह, टॉयलेट ब्लॉक, विजिटर लॉन्च, अंदर भी सारा ये ट्रॉली, हमारा जो एयर इंडिया है, ये सब हमारे, और जो खाना हाजियों को यहाँ मिल रहा है स्काई शेफ की तरफ से मिल रहा है। और वहाँ मदीना मुनव्वरा में भी 8 दिन का खाना। परेशानियाँ थोड़ी सी आती हैं, कुछ कमियाँ भी रह जाती हैं इतने बड़े मूवमेंट में, उसको हम हाथ के हाथ दूर कर रहे हैं। जैसे लोग हमें कंप्लेंट करते हैं, कौंसलेट जद्दा ऑनलाइन रहते हैं, मुबारक साहब, मैं भी रहता हूँ, ये सारे काम हल हो जाते हैं। हज उस शख्स पर फ़र्ज़ है कि जिसको अल्लाह ताला ने इस्तिताअत अता फ़रमाई हो,
اور حج کے بڑے اہم 2 رکن ہیں. ایک ہے وقوف عرفہ یعنی عرفات میں قیام کرنا، اور دوسرا رکن ہے طواف زیارت کرنا. تو وقوف عرفہ میں اصل میں جو عرب کے قریش حضرات تھے وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہم عرفات نہیں جائیں گے اس لیے کہ ہم عرب کے رہنے والے ہیں، اور جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ عرفات جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن میں آیت نازل فرمائی کہ ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور الرحیم. جہاں سے لوگ جا کر واپس آتے ہیں تمہیں بھی وہیں سے واپس آنا پڑے گا، اس لیے کہ بیت اللہ جو ہے وہ اللہ کا گھر ہے، اور عرفات چوکھٹ ہے، اور مینا در ہے. تو پہلے چوکھٹ پہ آیا جاتا ہے، پھر در پہ آیا جاتا ہے، اس کے بعد گھر میں آیا جاتا ہے. عرفات وہ جگہ ہے کہ جو قرآن پاک میں سورہ حج ایک سورت نازل ہوئی جس میں حج کے احکام کو ذکر کیا گیا، لیکن اس کی ابتدا میدان حشر کے اس زلزلے سے کی جا رہی ہے جس کا حج سے کیا تعلق ہے. لیکن یہ بتانا مقصود ہے کہ جس طریقے سے تمام کے تمام حجاج کرام، چھوٹے بڑے، کالے گورے، پست قد اونچا قد، اور مختلف ملکوں کے سب لوگ اکٹھے جمع ہوتے ہیں، ایسے ہی میدان محشر میں سارے کے سارے لوگ جمع ہوں گے. تو یہ عرفات ہمیں آخرت کی یاد دلاتا ہے، اور عرفات وہ مقام ہے کہ جہاں پر انسان پہنچ کر اللہ سے دعا کرتا ہے، اور وہاں پر یہ سوچنے پر مجبور ہوتا ہے کہ شاید اگر میری یہاں پر مغفرت نہیں ہو تو پھر اور کہاں پر ہوگی. اسی لیے نبی علیہ السلام نے حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے حج کیا اور اس نے کوئی گناہ نہیں کیا اور اس نے کوئی جدال جھگڑا وغیرہ نہیں کیا، تو پھر وہ اپنی ماں کے پیٹ سے ایسا پاک صاف ہو کر جاتا ہے جیسے آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. حج کا مقصد و مطلب سمجھنے والے اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ مخصوص عبادت اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ کئی رضاکار اور مختلف تنظیمیں عازمین حج کی خدمت میں پیش رہتی ہیں، جن کا مقصد کسی طرح کا کوئی معاوضہ نہیں بلکہ عازمین حج کی خدمت کرنا ہے. ثواب کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں. ہم لوگ ساری جتنی بھی ہماری تنظیمیں ہیں سب ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ حاجی کی زیادہ سے زیادہ خدمت کریں، زیادہ سے زیادہ اس کو سہولت پہنچائیں، کوئی پریشانی نہ ہو. باہر گیٹ سے لے کے اور اندر تک وہاں تک ہر ہمارا آدمی، جتنی بھی ہماری این جی اوز ہیں اس کے سارے لوگ جو ہیں وہ اس کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اور اللہ کی رضا کے لیے اور ثواب کے لیے. یہ ہمارا تقریباً 2 مہینے سلسلہ رہتا ہے. 16 تاریخ سے جیسے فلائٹ رہتی ہے آنے کے ٹائم تک. میں اللہ کا شکر ہے، اس سے اچھی خدمت کیا ہوگی جو یہاں تو یہاں مل رہا ہے، اور آخرت میں اس کا اجر ملے گا. اور بڑے ہم سارا کاروبار چھوڑ دیتے ہیں اور بڑا سکون ملتا ہے جتنا ان کی خدمت کرتے ہیں حاجیوں کی، کیونکہ اللہ کے مہمان ہیں، اور ان سے اچھے مہمان کوئی بھی نہیں ہو سکتے. جو اللہ کے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فلائٹ جتنی بھی جا رہی ہیں مدینہ منورہ جا رہی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان بن کے جا رہے ہیں، اللہ کے مہمان. تو ہمیں بہت بڑی خوشی ہوتی. جتنی بھی ہماری کمیٹی ہے پوری رات دن، جیسے کہ کل ہماری فلائٹ تھی، رات تھی تو پوری رات یہیں رہے ہیں. اب تلا اوپر جیسے فلائٹ چلیں گی، صبح 6 بجے کی فلائٹ تھی، اب 12:30 کی فلائٹ ہے، 8:30 بجے کی فلائٹ ہے، پھر کل صبح 4:30 بجے کی فلائٹ ہے. تو سبھی ساتھیوں نے، ہم نے یہ مشورہ کیا ہے کہ ہم گھر نہیں جائیں گے اور یہیں پڑے رہیں گے، یہیں رہیں گے اور حاجیوں کی خدمت کو انجام دیتے رہیں گے. دل سے محنت کرتے ہیں اور صرف یہی لگا رہتا ہے کہ کیسے حاجی اگر فلائٹ ہے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سال سے سال یہ حاجیوں کی فلائٹ چلاتا رہے تاکہ ہم محنت کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سے اسی طریقے سے محنت لیتا رہے اور ہم اس کام کو انجام دیتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ سال سے سال یہ کام چلتا رہا. ہمارا اگر یہاں سے فلائٹ آخر ہو جاتی ہے تو ہمارا دل یہی کرتا ہے کہ کیسے حاجی پھر دوبارہ چالو ہو جائیں، ہم ایئرپورٹ پہ پہنچ جائیں، کہ کسی بھی طریقے سے ہم حاجیوں کی خدمت کرتے رہیں. اور ہم تو یہ بھی اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب یہاں پہ بھی خدمت کروا تو وہاں پہ بھی ایسے ان کے حاجیوں کے ساتھ ہی لے کے چل، ہم بھی وہاں پر خدمت کرتے رہیں گے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہماری خاص پیشکش سفر حج، اور آج ہم موجود ہیں ہندوستان کے دارالحکومت دلی شہر میں. اب وقت ہو گیا ایک بریک کا، آپ کہیں جائیے گا نہیں، آتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. بریک کے بعد میں ریاض ملک آپ تمام ناظرین کا پھر سے خیر مقدم کرتا ہوں ہماری خاص پیشکش سفر حج میں. اور ناظرین، آج ہم موجود ہیں ہندوستان کے دارالحکومت دلی شہر میں. ہر مسلمان بچپن سے ہی اپنے سینے میں ایک تمنا لے کر جیتا ہے
اور وہ تمنا ہے حج کرنے کی۔ ویسے تو انسان ساری زندگی ہی عبادت کرتا ہے، لیکن حج ایک ایسا فریضہ ہے کہ اس فریضے کو ہر مسلمان پورا کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ تو آئیے دوستو بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے اگلے حصے عبادت میں۔ یا رسول یا رسول یا رسول یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے نبیوں کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم، اے ولیوں کے سالار صلی اللہ علیہ وسلم، آئے ہیں تیرے دربار، آئے ہیں تیرے دربار، میری تجھ پہ جان نثار صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا رسول یا رسول یا رسول یا رسول۔ مدینہ منورہ ایک ایسی جگہ جہاں اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہیں۔ یہ عازمین حج بڑے ہی خوش نصیب ہیں کہ مسجد نبوی میں 40 نمازیں ادا کریں گے اور گنبد خضرا کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں حاضری کے اپنے الگ آداب ہیں، اور عازمین حج کو چاہیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ حاضر ہوں اور اپنا سلام عرض کریں۔ بچپن سے ہی تمنا تھی حج کی، حج کے بارے میں سنا تھا کیونکہ یہ اسلامی رکن ہے، 5 جو ہمارے رکن ہیں اس میں سے یہ اہم فریضہ ہے، اور بچپن سے ہی دل میں خواہش تھی حج پہ جانے کی۔ پچھلے 2013 میں عمرے پہ بھی گیا تھا اور وہاں دعا کر کے آیا تھا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ بہت جلد مجھے حج پہ بلائے، تو اللہ تعالیٰ نے میری بات سنی اور آج وہ مقام آ گیا، وہ دن آ گیا کہ میں آج حج کے لیے جا رہا ہوں انشاءاللہ۔ مجھے بہت اچھا لگا اور اللہ نے مجھے اچھی طریقہ سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ ہر مومن اور مسلمان کو جانا نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی ہے کہ میرا حج قبول کرے پروردگار عالم۔ ہم اپنے عزیزوں کو چھوڑ کے چل دیں اللہ کی راہ کے اندر، ہم اپنے عزیزوں سے دور ہو جاتے ہیں۔ سبھی کے وقت یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی راہ کے اندر سب چھوڑ کے سب چل دیتے ہیں، سب اپنے عزیزوں کو چھوڑ کے چل دیتے ہیں، وہاں پہ اللہ کی راہ میں لگ جاتا ہے۔ تو یہی ہے کہنے کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ سب مسلمان کو نصیب کرے حج، اور اللہ تعالیٰ ہر مومن اور مسلمان کو اصل خیر آمین۔ اللہ تعالیٰ ہر مومنوں کو دکھا، ہر میرے مسلمان بھائیوں کو سب کو دکھا، اور میرے مسلمان بھائی سب بے بلا رہے، اور میرے بچے چھوڑ کے آئی ہوں اللہ کی سپرتی میں، اور مجھے صاحب خیریت سے ملے۔ ہم علی گڑھ سے آئے ہیں اور ہم 3 لوگ ہیں، ایک ہماری والدہ ہے، ایک ہم ہیں اور ایک ہماری بہن ہے۔ ہم 3 سال پہلے ایران گئے تھے، ایران کربلا جہاں امام حسین کا روضہ ہے، وہاں پہ ہم نے منت مانی تھی کہ مولا اللہ ہمیں حج کو بلائے، تو وہ ہماری منت پوری ہوئی۔ اب 3 سال پہلے جو مانی تھی، تو اب اس بار موقع مل گیا۔ جب آپ کی پہلی نظر خانہ کعبہ پر پڑے گی تو کیا دعا کریں گے اپنے لیے، وطن کے لیے، رشتہ داروں کے لیے؟ اپنے وطن کے لیے کریں گے، اپنے عزیز داروں کے لیے کریں گے، اپنے رشتے داروں کے لیے کریں گے، اپنے گھر کے لیے کریں گے۔ حج کے بارے میں جو معلومات ہے، کیا عبادت کرنی ہے، کیسے عبادت کرنی ہے، وہ معلومات کہاں سے ملی ہے؟ وہ آگرہ میں حج کمیٹی کا آفس ہے ہمارا، آگرہ سے ہیں ہم لوگ، وہاں سے ساری ترتیب بتائی گئی ہے ہم لوگوں کو، حج کے سارے ارکان پورے کرنے ہیں۔ اب وہ وقت بالکل آ چکا ہے کہ جب آپ حج کے لیے روانہ ہو ہی رہے ہیں، تو اس وقت میں دل کے کیا حالات ہیں؟ تقریباً 40 روز جدا رہیں گے گھر سے، وطن سے۔ دل میں یہ بے چینی ہے کہ خانہ کعبہ کے اوپر پہلی نظر پڑے انشاءاللہ، اور جو دعا مانگیں وہ انشاءاللہ پوری ہوگی۔ روضہ رسول حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کے اپنے آداب بتائے گئے ہیں، لہٰذا ہر عازم حج کو چاہیے کہ وہ مدینہ منورہ کے آداب کو ملحوظ رکھے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص نے حج کیا اور میری وفات کے بعد میرے روضے کی زیارت کی تو وہ زیارت کی سعادت پانے میں اسی شخص کی طرح ہے جس نے میری زیارت کی۔ حج ایک ایسا طریقہ ہے جو تمام مسلمانوں میں جوش، امنگ اور دینی حرکت کو تیز کر دیتا ہے۔
अल्लाह ताला से दुआ है कि हर मुसलमान को हज बैतुल्लाह की सादत अता फरमाए। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारी ख़ास पेशकश सफ़र हज और आज हम मौजूद हैं हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली शहर में। अब वक्त हो गया एक ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, आते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद मैं रियाज़ मलिक आप तमाम नाज़रीन का फिर से खैर मकदम करता हूँ हमारी ख़ास पेशकश सफ़र हज में। और नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली शहर में। नाज़रीन, दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से हज बैतुल्लाह का सफ़र शुरू होने जा रहा है। तो आइए चलकर देखते हैं कि हज पे जाने वाले लोगों और उनके अहलो अयाल के क्या तासुरात हैं। या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए नबियों के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए वलियों के सालार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज़मीन के रिश्तेदारों की एक बड़ी तादाद उनको अलविदा कहने हज हाउस तक आई है। हर कोई बेचैन है कि इस मुक़द्दस सफ़र पर रवाना होने से कब्ल उनके अजीज़ों की एक झलक देखने को मिल जाए। मेरे शौहर हैं डॉक्टर अब्दुल कयूम साहब हज के लिए जा रहे हैं। मेरी भी बहुत ख्वाहिश है घूमना की, लेकिन मेरी अल्लाह ने मुझे इतनी बड़ी मजबूरी और जिम्मेदारी दी है कि मैं नहीं जा सकी अपनी बच्ची की वजह से। बस यही दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी ये दुआ कबूल फरमाए कि मेरी बच्ची इस लायक हो जाए कि मैं इसे साथ लेकर और उनके साथ उस मुकाम पर पहुँचूँ जहाँ हर मोमिन की तमन्ना होती है पहुँचने की। बस यही दुआ है, अल्लाह ताला हम सबकी मग़फ़िरत फरमाए तमाम मोमिनों की। ये जो हज पर इसलिए अकेले इसलिए जा रहे हैं कि इनके 2 बच्चे तो बाहर हैं, तो बच्ची ज़रा माजूर है, तो फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ का काम पूरा करने जा रहे हैं और दुआ करने जा रहे हैं सब लोगों के लिए, हमारे लिए बल्कि सबके लिए और बच्ची के लिए ख़ास तौर से दुआ करें जो इसको शिफा अता हो, इसको बीमारी है जो भी है खुदा ताला की तरफ से वो सही हो। हम अलीगढ़ से आए हैं और ये मेरी खालाजाद भाई हैं और इनकी तमन्ना थी पूरी फैमिली की जाने की, मगर अपनी बेटी के खातिर अपने आप को अकेले को लेके जाना मुनासिब समझा है, क्योंकि बेटी जो है वो माजरत में है और उसको उसकी देख रेख के लिए माँ का रुकना ज़रूरी है। इस लिहाज से उनको अकेले को ही फैसला करना पड़ा और अगर बेटी ठीक होती तो पूरी फैमिली हज के लिए जाती। अच्छा, इनको हज पे जाते हुए देख के आपके दिल में कोई ख्वाहिश जागती है कि मुझे भी हज पे जाना चाहिए या आपने अपने लिए कोई दुआ कराई है? तमन्ना तो सभी की होती है, सारे मोमिनों की तमन्ना होती है कि हर इंसान हज पे जाए। मेरी भी तमन्ना है कि मैं भी वहाँ की ज़ियारत करूँ और खाना काबा का तवाफ़ करूँ जाकर। मैंने स्पेशली तौर पर अपने भाई से यही कहा कि मेरे लिए भी दुआ करके आएँ और मैं भी हज पे जा सकूँ, मेरा भी बुलावा आ जाए वहाँ से। ये मेरे बहनोई साहब हैं जो हज के लिए जा रहे हैं और इनकी नहीं बेटा ये गैर मुस्लिम बच्ची का बहुत ध्यान रखेंगे क्योंकि ये बच्ची सभी से ही ली हुई है, घर की पूरी फैमिली मेम्बर से ही ली हुई है, तो सभी लोग इसका ख्याल रखेंगे। हम अपने दोस्त उनकी बेगम और उनकी बिटिया को छोड़ने के लिए हम आगरा से आए यहाँ पर हज पे, वो हज करने जा रहे हैं, पहली बार हज करने जा रहे हैं। माशाल्लाह यहाँ अरेंजमेंट अच्छे किया हुआ है हमारी गवर्नमेंट ने, हम लोगों को माइनॉरिटीज़ में लेने के बाद भी गवर्नमेंट ने अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ है। वही मैं कर रहा हूँ, हर मोमिन की एक ख्वाहिश होती है, हर मुस्लिम की एक ख्वाहिश होती है कि वो हज करें, उम्रा करें और नहीं भी जो जिसके हालात नहीं है नहीं करने के लिए, तो जो कैपेबल हैं कि हाँ जी हम मदद करके भेज सकते हैं उनको भेजें। और हज करने के लिए हर मोमिन को एक चांस ज़रूर दिया जाए और मिलना चाहिए और होना चाहिए और करना चाहिए। आपके जो अजीज़ जा रहे हैं हज के लिए उनसे आपने ने कोई दुआ कराई है कुछ खास? हाँ, वो तो ऑब्वियसली होती है, सबके लिए दुआ कराते हैं, वो से भी कहते हैं कि सबके लिए दुआ करें, हर मोमिन के लिए दुआ करें, हर मुल्क के लिए, हमारे मुल्क के लिए दुआ करें। जो नफ्सा नफसी चल रही है वो ख़त्म होए हम लोगों में, चाहते हैं कि सब एक होए, अच्छा होए। हम लोगों को माइनॉरिटीज़ भी लेने के बाद भी हमारी गवर्नमेंट अच्छा कर रही है। अपने छोटे भाई को, भतीजी को और भाई की बीवी 3 सदस्य जा रहे हैं। आपने हज अदा किया है? मेरे को करीब 35 साल हो गए।
35 साल पहले हज अदा किया। आपको क्या लगता है 35 साल पहले जो हज हुआ करता था उसमें क्या क्या मुश्किलात थी और आज क्या आसानियाँ हो गई हैं? ये तो बहुत आसानी हो गई, बहुत आसानी। पहले ये सिस्टम नहीं था जो आजकल टुकड़ा दे रहे हैं और सारा सामान हज कमेटी वाले इंतजाम करते हैं। और पहले जो टेम्परेरी पासपोर्ट बन जाता था उसका नेशनल हो जाता। कितने खुशनसीब हैं वो लोग जिनको इस दियार मुक़द्दस में हाज़री का और इस कूचे मोहब्बत में दीदा दिल बिछाने का शर्फ हासिल हुआ कि अगर इंसान यहाँ सर के बल चलकर जाए तब भी शायद इस ज़मीन के तक़द्दुस का हक़ अदा न कर सकेगा। हज के ज़रिए मोमिन की नई ज़िंदगी शुरू होती है और ईमान की तजदीद अमल में आती है। इसीलिए इस्लाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिछले गुनाहों को ख़त्म करने वाला करार दिया है और हज को भी। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो नाज़रीन, ये था हमारा आज का एपिसोड शहर दिल्ली से। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा। कैमरामैन राकेश रावत के साथ इस वादे के साथ रियाज मलिक को दीजिए इजाज़त। आपके सामने कल एक नए शहर और नए एपिसोड के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।